अस्सलाम वालेकुम। आज 9 बजे के बुलेटिन में खुश आमदीद। मैं हूं इमरान सुल्तान और मैं हूं किरण रिजवी। बुलेटिन में सबसे पहले खबर देंगे जिसका था चर्चा कुछ दिनों से, वो चक्कर ही खत्म हो गया। नैब ने मरियम नवाज की पेशी मुलतवी कर दी। मरियम नवाज को 26 मार्च को 2 केसेस में पूछताछ के लिए नैब ने तलब कर रखा था। ताहम मरियम नवाज की जानिब से कारकुनान के साथ आने की धमकी दी गई थी। पीडीएम रहनुमाओं ने भी मरियम नवाज के साथ नैब जाने का ऐलान कर रखा था। इलाके को रेड जोन भी करार दिया गया। ताहम कोरोना सूरत हाल के बाइस हुजूम से बचने के लिए नैब ने पेशी ही मुलतवी कर दी। नैब का कहना है कि मफाद आम्मा के पेश नजर पेशी मुलतवी की गई। नई तारीख का ऐलान मुनासिब वक्त पर किया जाएगा। जितनी कुर्बानियां देनी थी दे चुकी, अब हिसाब लेने का वक्त आ गया है। मरियम नवाज थी तैयार, खातिर जमा कर रखो, आएगी मरियम इंशाल्लाह, नैब में आएगी इंशाल्लाह। पीडीएम को भी था एक्शन दिखाने का इंतजार। 26 मार्च को जब मरियम नवाज साहिबा पेश होंगी, पीडीएम के तमाम पार्टियों के कारकुन मौजूद होंगे। 26 मार्च को लॉन्ग मार्च तो नहीं था, लेकिन पेशी के लिए लॉन्ग मार्च जैसी तैयारी पूरी थी। उनको लॉन्ग मार्च का इतना खौफ था कि 26 तारीख को ही मुझे नैब बुला लिया। नुक्से अमन का खदशा बढ़ा, इलाके को रेड जोन भी करार दिया गया, लेकिन कोरोना के खौफ से नैब ने पेशी ही मुलतवी कर दी। नैब एलामिया के मुताबिक हुजूम से बचने के लिए मफाद आमा के पेश नजर मरियम नवाज की पेशी मुलतवी की गई है। नई तारीख का ऐलान बाद में मुनासिब वक्त पर किया जाएगा। मरियम नवाज को नैब ने जाती उम्रा अराजी और चौधरी शुगर मिल्स केस में तहकीकात के लिए तलब कर रखा है। लीग की नायब सदर आज तक अपने खिलाफ लगे इल्जामात का तसल्ली बख्श जवाब नहीं दे सकी हैं। मरियम नवाज की नैब पर तनकीद। कहा नैब सियासी ही नहीं इंतकामी इदारा भी है। इमरान खान की मुश्किल के वक्त नैब मदद के लिए आ जाता है। नैब इमरान खान के कहने पर चल रहा है। अब इनके सब हथकंडे नाकाम हो चुके। जितना जुल्म करना था कर लिया। जुल्म मिटने के दिन अब आ चुके। अब अवाम को सारा खेल समझ में आ गया है। वाजे कर दिया, मरियम अब आसान असामी नहीं बनेगी, असल चेहरा सामने लाएगी। नैब को इदारों का चौकीदार किसने बनाया? नैब की धमकियां मरियम नवाज और नून लीग पर नहीं चलेंगी। हम जेलों और इंतकाम से नहीं डरते। अब हिसाब की बारी है। अवाम नैब और आटा चीनी चोरों से हिसाब लेगी। नैब पॉलिटिकल इंजीनियरिंग का एक इदारा है जो इमरान खान के कहने पर चलता है। पूरी दुनिया जानती है कि न सिर्फ ये कि तुम सियासी इदारा हो, तुम एक इंतकामी इदारा हो, और जब जब तुम्हारा मालिक इमरान खान मुश्किल में आता है तुम उसकी मदद के लिए पहुंचते हो, उसकी मदद करने की कोशिश करते हो। अब ये सब हथकंडे नाकाम हो गए। जितना जुल्म नैब ने करना था, जितनी इंतकाम नैब ने लेना था, वो हो चुका। तो अब जुल्म के मिटने के दिन आ गए। अब अवाम ये सब खेल को समझ चुकी है। मैं अब नैब के लिए नर्म आसामी या आसान शिकार नहीं बनूंगी। भाई इदारों के खिलाफ बयानबाजी का चौकीदार नैब को किसने बनाया? ना नवाज शरीफ, ना मरियम नवाज, ना पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून तुम्हारी नैब से डरती है, ना वो तुम्हारी जेलों से डरती है, ना वो तुम्हारे इंतकाम से डरती है। अब हिसाब की बारी है और इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान की अवाम नैब से, इन आटा चोरों से, बिजली चोरों से, चीनी चोरों से, वोट चोरों से हिसाब लेगी। वो जो सिलेक्टेड कोरोना में मुब्तला होने के बावजूद आज एक मीटिंग कर रहा था और एसओपीज की खिलाफ वर्जी उन्होंने पूरी कौम के सामने की और उस पे ढिठाई ये कि उसकी तस्वीर भी नशर कर दी, तो सबसे पहले तो वहां क्रैकडाउन होना चाहिए। दूसरी जानिब वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने वाज़े कर दिया, कोई कानून से बालातर नहीं, पेश होकर सवालात का जवाब देना होगा। कानून की हुक्मरानी पर समझौता नहीं करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म ने कब्जा और सट्टा माफिया के खिलाफ कार्रवाई जारी रखने की हिदायत भी कर दी। कहा कि रमजानुल मुबारक में आवाम को रिलीफ पहुंचाने का भी अज़्म दोहराएंगे। हुकूमती टीम के इजलास में कहा कि मुल्क के लिए काम करना है, बेगरज होकर सोचें। आवाम को रिलीफ के लिए कोई भी इकदाम से गुरेज नहीं करूंगा। कोई कानून से बालातर नहीं, पेश होकर सवालात का जवाब देना होगा। कानून की हुक्मरानी पर समझौता नहीं होगा। वज़ीर आज़म इमरान खान ने खबरदार कर दिया। हुकूमती टीम का इजलास बुलाया, वाज़े किया, जत्थे ले जाकर इदारों को दबाव में लाने की कोशिश है। सियासी जमातों को जत्थे लेकर इदारों पर चढ़ना कबूल नहीं। यहाँ कोई जंगल में कानून नहीं। कानून की अमलदारी हर सूरत यकीनी बनाई जाएगी।
انتشار پھیلانے اور قانون کو چیلنج کرنے والوں سے سختی سے نمٹا جائے گا۔ اجلاس میں وزیر اعظم کو سٹا قبضہ مافیا کے خلاف کارروائیوں پر رپورٹ بھی پیش کی گئی۔ وزیر اعظم نے کہا پہلی بار طاقتور مافیا قانون کے تابع آ چکا ہے۔ سٹا مافیا اور قبضہ مافیا کے خلاف کارروائیاں جاری رکھیں، قانون کی حکمرانی سے کسی کو انکار کی اجازت نہیں۔ وزیر اعظم نے رمضان میں اشیاء خورنوش کی وافر دستیابی یقینی بنانے کی ہدایت بھی کر دی۔ واضح کیا رمضان کی آمد سے قبل ریلیف کے لیے اقدامات مکمل کیے جائیں۔ رمضان پیکج مستحق افراد تک ہر صورت پہنچنا چاہیے۔ عمران خان نے ہدایت کی کہ حکومتی ٹیم پوری توجہ احساس پروگرام کے ذریعے غریبوں کے احساس پر لگا دے۔ کورونا وائرس میں مبتلا وزیر اعظم عمران خان کی قرنطینہ میں اجلاس کی صدارت پر سوشل میڈیا پر انہیں کڑی تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ ٹویٹر پر ایک صارف نے لکھا اجلاس آن لائن بھی بلایا جا سکتا تھا، آج کے جدید دور میں کون ایسا رسک لے سکتا ہے جبکہ ساری دنیا کا کاروبار ورچوئل چل رہا ہے۔ ٹویٹر پر وزیر اعظم کی زیر صدارت اجلاس کی تصویر سینیٹر شبلی فراز نے شیئر کی تھی، جس پر ایک صارف نے انہیں جواب دیتے ہوئے لکھا کہ شبلی فراز صاحب 4 سے 5 دن بعد اپنا بھی کورونا وائرس کا ٹیسٹ کروا لیے گا۔ سربراہ NCOC اسد عمر بھی وزیر اعظم کی حکومتی نمائندوں سے ملاقات کی جاری تصویر کا دفاع نہیں کر پائے۔ فیصلہ آپ کا میں گفتگو بھی کہا بہتر یہی تھا کہ وزیر اعظم ملاقات نہ کرتے، اگر ملاقات کرنی ہی تھی تو بند کمرے کے بجائے کھلے آسمان تلے کرنی چاہیے تھی۔ کام وہ کر رہے ہیں، کام کرنے میں کوئی حرج بھی نہیں ہے اگر آپ پراپر احتیاط کے ساتھ اور جو پروسیجر ہے اس کے مطابق کریں۔ بہتر یہی طریقہ کار ہوتا کہ وہ باہر اگر ہوتے بالکل کھلی ہوا میں ہوتے تو پھر بالکل سیف ہوتا۔ ابھی وہ جو تصویر میں نظر آ رہا ہے لوگ 20-20 25-25 فٹ دور بیٹھے ہوئے ماسک وغیرہ سب نے پہنے ہوئے، لیکن یہ بہتر ہے کہ وہ بند کمرے کے اندر ایسی میٹنگ نہ ہو۔ کورونا کی ہلاکت خیزی میں تیزی آ گئی، ایک دن میں مزید 63 افراد زندگی ہار گئے۔ 24 گھنٹے میں 3946 نئے کیسز رپورٹ ہو گئے۔ کورونا پھیلاؤ کی شرح بھی بڑھنے لگی، ملک بھر میں ایکٹیو کیسز 37,985 تک پہنچ گئے۔ عوام احتیاط کریں، کورونا کی تیسری لہر انتہائی خطرناک ہے۔ سپریم کورٹ نے 75 ڈسکا میں 10 اپریل کو شیڈیول پولنگ مؤخر کر دی۔ عدالت نے کہا کہ سلمان اکرم راجہ سمیت فریقین کے دلائل جاری ہیں، کچھ روز کے لیے بینچ بھی دستیاب نہیں۔ الیکشن کمیشن کا فیصلہ برقرار ہے، تاہم فی الحال 10 اپریل کا فیصلہ مؤخر کر رہے ہیں۔ دوران سماعت جسٹس عمر عطا بندیال نے سوال اٹھایا کہ پولنگ کے روز کون اور کیوں یہ مسائل پیدا کرتا رہا، کیا ایک امیدوار طاقتور تھا اس لیے دوسرے نے یہ حرکات کروائی؟ نون لیگ کے کارکنان نے پرتشدد واقعات شروع کیے، اثر و رسوخ زیادہ ہونے کے باوجود پرتشدد اور بد امنی پھیلانے کی ضرورت کیوں پڑی؟ الیکشن نتائج کی خوشی میں کوئی اعتراض بھی نہیں اٹھایا۔ وکیل نے نتائج کے خلاف درخواست الیکشن کمیشن میں دائر کرنے کا بتایا۔ دلائل میں یہ بھی کہا کہ پریزائڈنگ افسران پولیس کے ساتھ معمول کے مطابق نکلے، تاہم واپسی غیر معمولی تھی۔ پریزائڈنگ افسران اکٹھے آئے اور ڈرے ہوئے تھے۔ عدالت نے دلائل سننے کے بعد سماعت غیر معینہ مدت تک ملتوی کر دی۔ کبھی عدالت جاتے ہیں کہ عوام کو ووٹ سے روکو، کبھی عدالت جاتے ہیں کہ مریم کے ساتھ عوام کو آنے سے روکو۔ 3 سال عوام کا استحصال کرنے والے عوام میں جانے سے دوڑ گئے۔ مریم نواز کا تنقید سے بھرا ٹویٹ، لکھا یہ ادارے عوام کے ہیں، عوام کے غیظ و غضب سے تمہیں ادارے نہیں بچا سکتے۔ یہ بھی لکھا سلیکٹڈ الیکشن سے بھاگے گا نہیں تو اور کون بھاگے گا۔ دیگر خبریں بھی شامل کریں گے لیکن اس بریک کے بعد۔ آپ آج کے ساتھ رہیے۔ بلیٹن میں کہیں گے خوش آمدید، اور فی الحال آپ کو کراچی لے چلتے ہیں جہاں کنوینر MQM پاکستان کے رہنما خالد مقبول صدیقی اس وقت یوم تاسیس کے موقع پر خطاب کر رہے ہیں۔ یہ ہمارا سلسلہ، یہ ہمارا نسبتیں بہت پرانی ہے۔ یہ حسرت موہانی کی اسیری اور مشقت سے قائد اعظم کی استقامت، لیاقت علی خان کی شہادت سے جڑا ہوا سلسلہ اور راستہ ہے۔ ہم نے اسی لیے ہم یہ سمجھتے ہیں کہ 18 مارچ دراصل 23 مارچ کا تسلسل کا نام ہے۔
और 23 मार्च अगर पाकिस्तान है तो 18 मार्च यौम बकाए पाकिस्तान है। पिछली दफा भी हमने ये सवाल रखा था कि पाकिस्तान हमें बताए, हुकूमत बताए, रियासत बताए कि आखिर क्या वजह थी कि जिन लोगों ने पाकिस्तान बनाया उनकी औलादों को पाकिस्तान बचाने के लिए 18 मार्च 1984 को MQM बनानी पड़ी। क्योंकि 23 मार्च 1940 को मुसलमानाने बर्र सगीर ने अपने हालात से मायूस होने के बजाय अपने हालात से ऊपर उभरकर अपने लिए मुसलमानाने बर्र सगीर के लिए, पूरे बर्र सगीर के मुसलमानों के लिए एक नए वतन का फैसला किया था। और उसके लिए लाहौर में 23 मार्च 1940 को मुसलमानाने बर्र सगीर का इज्तिमा था। 23 मार्च को पाकिस्तान बनाने का इरादा किया गया था। और रियासत बताए, हुक्मरान बताएं कि क्या वजह थी कि जिन लोगों ने पाकिस्तान बनाया उनकी औलादों को पाकिस्तान बचाने के लिए MQM पाकिस्तान बनाना पड़ी। कन्वीनर MQM पाकिस्तान खालिद मकबूल सिद्दीकी इस वक्त जलसा आम से खिताब कर रहे हैं। आगे बढ़ते हैं और आपको बताएं कि वफाक और पंजाब ने शुगर माफिया के खिलाफ ऐलान जंग कर दिया। वजीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार और शहजाद अकबर ने कच्चा चिट्ठा खोल दिया। बताया शुगर माफिया व्हाट्सएप ग्रुप के जरिए चीनी की कीमतें बढ़ा रहा था। माफिया का लफ्ज भी इनके सामने छोटा है। यह भी कहा कि जहांगीर तरीन और हमजा शहबाज बड़े ग्रुप हैं और चीनी की कीमतें ऊपर नीचे करना इनकी मुआवनत के बगैर मुमकिन नहीं। FIA ने जो कार्रवाइयां की हैं उसमें जो ग्रोह सामने आए हैं उनके लिए माफिया का लफ्ज भी छोटा है। ये ग्रोह प्राइस एस्केलेशन में शामिल है। व्हाट्सएप ग्रुप्स की चैट्स को देखें, उसमें बाकायदा तौर पे डेर किया जा रहा है एक दूसरे को कि चीनी की कीमत बढ़ानी है। रमजान आ रहा है और हमने चीनी की कीमत बढ़ानी है। FIRs के अंदर आपने देखा होगा जिन बिलों का नाम लिखा है उसमें JDW है और वो बिल्कुल तरीन साहब की मिल है, उसका जिक्र है इसके अंदर। और जो दूसरा हमजा है, यही दो बड़े ग्रोह हैं जो पीछे हैं जिनकी बड़ी मिलें हैं और उनकी मावनत के बगैर वर्चुअली आप माल उठा के माल की कीमत ऊपर कर दी नीचे कर दी, वो मुमकिन नहीं है। सुप्रीम कोर्ट ने पंजाब के बल्दियाती इदारों को बहाल कर दिया। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि अवाम ने बल्दियाती नुमाइंदों को 5 साल के लिए मुंतखब किया। एक नोटिफिकेशन से उन्हें घर भिजवाने की इजाजत नहीं दे सकते। अदिल सरफराज रिपोर्ट करेंगे। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने समाअत की। एडिशनल एडवोकेट जनरल ने बताया कि पंजाब हुकूमत बल्दियाती इंतखाबात कराने के लिए तैयार है, ताहम मामला अभी मुश्तरका मफादात कौंसिल में ज़ेर इल्तवा है। चीफ जस्टिस ने इस्तफसार किया कि अब बाकी सूबों में बल्दियाती इंतखाबात हो रहे हैं, जिस पर अटॉर्नी जनरल ने बताया कि बाकी सूबों के मरदमशुमारी पर एतराजात हैं। मुश्तरका मफादात कौंसिल का इजलास 24 मार्च को होना था। वजीर आजम को कोरोना होने की वजह से अब इजलास 7 अप्रैल को होगा। चीफ जस्टिस ने कहा कि आर्टिकल 140 के तहत कानून बना सकते हैं लेकिन इदारे को खत्म नहीं कर सकते। वकील पंजाब हुकूमत ने बताया कि बल्दियाती इलेक्शन न होने की वजह कोरोना भी है, जिस पर जस्टिस इजाजुल एहसन ने कहा कि हुकूमतों को महदूद मुद्दत के लिए खत्म किया जा सकता है, लेकिन आपने अवाम को उनके नुमाइंदों से ही महरूम कर दिया है। चीफ जस्टिस ने कहा कि क्या इसकी मिसाल मिलती है कि कानून को खत्म कर दिया जाए और कहा जाए कि कल नया कानून लाया जाए। अदालत ने बल्दियाती एक्ट के सेक्शन 3 को आइन से मुतसादम करार देते हुए बल्दियाती इदारों को बहाल कर दिया। अदील सरफराज, आज न्यूज, इस्लामाबाद। नवाज शरीफ के दामाद मोहम्मद सफदर ने आसिफ अली जरदारी को दामादों की एसोसिएशन का ताहयात सरबराह करार दे दिया। कहा, मैं दामादों की एसोसिएशन का जनरल सेक्रेटरी हूं। बिलावल भुट्टो जिंदाबाद का नारा भी लगा दिया। बिलावल भुट्टो साहब का मैं इतना एहतराम करता हूं जितना मैं एक भाई का करता हूं। उनके वालिद जो हैं मैं उनका भी एहतराम करता हूं, इसलिए कि वो हमारे ताहयात दामादों के चेयरमैन भी हमारी यूनियन के, और मैं जनरल सेक्रेटरी हूँ। उनसे कितने रिश्ते हैं हमारे। आफ्टर ऑल दामाद हूँ। मैं जुल्फकार अली भट्टो को बड़ी अकीदत की निगाह से देखता हूँ।
اور میں اسی رشتے کو نبھا رہا ہوں. بلاول بھٹو زندہ باد. کوئی ایسی بات نہیں. اپنا داماد ہوں. خبروں کا سلسلہ جاری ہے. یہاں وقت ایک بریک کا. آج کے ساتھ رہیے. بلشن میں کہیں گے آپ کے ایک مرتبہ پھر خوش آمدید. اسلام آباد میں یوم پاکستان کی مناسبت سے شاندار پریڈ اور تقریب کا اہتمام کیا گیا, جس میں صدر مملکت عارف علوی, چیئرمین جوائنٹ چیف آف اسٹاف کمیٹی جنرل ندیم رضا, آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ سمیت دیگر اعلیٰ سول عسکری حکام شریک ہوئے. وزیر اعظم عمران خان کورونا کے باعث پریڈ میں نہ آ سکے. یہ پریڈ 23 مارچ کو ہونی تھی, تاہم موسم کی خرابی کی بنا پر 25 مارچ کو رکھی گئی. اسلام آباد میں یوم پاکستان کی مناسبت سے شاندار پریڈ اور تقریب کا انعقاد. شکرپڑیاں گراؤنڈ میں مسلح افواج کی پریڈ میں تمام صوبوں کی ثقافت جھلکتی رہی. صدر مملکت ڈاکٹر عارف علوی کو صدارتی پروٹوکول میں پریڈ میں لایا گیا. قومی ترانہ بجایا گیا. مسلح افواج کے چاق و چوبند دستوں نے سلامی پیش کی. پاک فضائیہ کے سربراہ ایئر چیف مارشل ظہیر احمد بابر کی سربراہی میں فضائیہ اور پاک بحریہ کے طیاروں نے شاندار فلائی پاسٹ کا مظاہرہ کیا. پریڈ کا تھیم ایک قوم اور ایک منزل مختلف رنگوں میں نظر آیا. لیڈیز دستے میں پولیس, رینجرز, اے این ایف اور اے ایس ایف خواتین افسران شامل تھیں. لیڈی آفیسرز کا دستہ جس کی قیادت لیفٹیننٹ کرنل ڈاکٹر سنیلا تاشفین کر رہی ہیں, جن کا تعلق آرمی میڈیکل کورس سے ہے. پریڈ میں ترک فوجی بینڈ نے بھی پاکستانی ملی نغمے گائے. پاکستان جا جا پاکستان پاکستان جا جا پاکستان. تقریب میں مختلف فلورز پر پاکستان کے تشخص کی احسن انداز میں عکاسی کی گئی. ڈھول پارٹی نے مختلف دھنوں سے تمام علاقوں کی نمائندگی کی. یوم پاکستان پر مسلح افواج کی جانب سے اللہ اکبر کے بلند آواز میں نعرے بھی لگائے گئے. ملک کے ساتھ خطے میں امن اور سلامتی چاہتے ہیں. اچھی نیت اور امن کی خواہش کے ساتھ آگے بڑھنا چاہتے ہیں, لیکن اس کو ہماری کمزوری نہ سمجھا جائے. صدر مملکت عارف علوی کا پریڈ سے خطاب. کہا جنوبی ایشیائی قیادت نفرت اور تعصب کی سیاست کو بند کرے. کشمیر میں بھارتی اقدامات عالمی قوانین اور باہمی معاہدوں کی خلاف ورزی ہیں. قوم کشمیریوں کے ساتھ کھڑی ہے اور کھڑی رہے گی. ہم اپنے وطن کے ساتھ ساتھ پورے خطے میں امن اور سلامتی چاہتے ہیں. خصوصاً جنوبی ایشیا کی قیادت نفرت, تعصب اور مذہبی انتہا پسندی کی سیاست کو ترک کر کے اس خطے کو خوشحالی اور امن سے روشناس کروائے. ہم اچھی نیت اور امن کی خواہش کے ساتھ آگے بڑھنے کے خواہش مند ہیں, تاہم ساتھ ہی ہم واضح کرتے ہیں کہ ہماری اس خواہش کو ہماری کمزوری ہرگز خیال نہ کیا جائے. ہندوستان کی جانب سے بالخصوص 5 اگست 2019 اور اس کے بعد کے اقدامات, اقوام متحدہ کے چارٹر, سیکیورٹی کونسل کی قراردادوں اور تمام باہمی معاہدوں کی کھلی خلاف ورزی ہیں. جنوبی ایشیا میں پائیدار امن کا قیام مسئلہ کشمیر کے منصفانہ حل سے مشروط ہے. میں کشمیری بہنوں اور بھائیوں کو یقین دلاتا ہوں کہ مشکل کے اس گھڑی میں پوری پاکستانی قوم آپ کے ساتھ کھڑی ہے اور کھڑی رہے گی. دیکھیں خبریں بھی شامل کریں گے, لیکن اس بریک کے بعد آپ آج کے ساتھ رہیے.